ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਉਸ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਅਰਬੀ ਸੋਹਣੇ, ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਉਸ ਦੇ ਓਲੇ। ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਏ, ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਏ, ਉਹ ਜਿਲੋ ਸਜਦਾ सजदा। चौथे पारे में जो हमने इख्तिताम किया था वो मुहर्रमात, यानी वो रिश्ते जिनसे निकाह जायज़ नहीं है। तो पांचवें पारे में जो है वो उहिल्ला लकुम मा वराअ ज़ालिकुम अन तब्तगू बिअम्वालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिरीन। पांचवें पारे के शुरू में मुहर्रमात के अलावा उन औरतों का जिक्र है जिनसे निकाह करना हलाल और जायज़ है। निकाह से मकसूद पाक दामनी है, ना कि सिर्फ शहवत पूरी करना। निकाह के लिए इजाब कबूल, दो गवाह और हक मार का होना जरूरी है। जब निकाह हो तो उसका ऐलान भी लाजमी करना चाहिए ताकि लोगों को मालूम हो जाए कि फलां का निकाह फलां से हुआ है। इससे इंसान तुहमत से महफूज रहता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने पांचवें पारे में अर्रिजालु क़व्वामून अला निस्सा, मर्दों को अल्लाह ताला ने औरतों पर फजीलत दी है और उस पर हाकिम मुकर्रर किया। इसकी दो वजूहात हैं। औरत के तमाम अखराजात मर्द के ज़िम्मे हैं, और नंबर दो, तकवीनी तौर पर फितरत और तबीयत के एतबार से मर्द को फजीलत दी है। ये ज़ाब्ता आम मर्द और औरत के एतबार से है, लेकिन बाज़ ख़वातीन इल्म फ़ज़ल में या कभी जिस्मानी क़ुव्वत व ताकत में किसी मर्द से आगे निकल जाएं तो ये इस ज़ाब्ते के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि ज़ाब्ता यही है कि अल्लाह ने मर्दों को हाकिम बनाया है, मर्दों को औरतों पर क्या दी है, फजीलत दी है। और इसी तरह फ़इज़ूहुन्ना वहजुरूहुन्ना फ़िल मदाजिअ वद्रिबूहुन्ना, अगर कभी बीवी नाफरमान और सरकश बन जाए तो इसकी इस्लाह तीन तदबीरें दर्जा बदर्जा अपनाई जाए। नंबर एक, उसे समझाया जाए और नाफरमानी की वजह से बुरे अंजाम से उसे आगाह किया जाए। ये नंबर एक है कि उसे समझाएं। अगर बीवी आपकी नाफरमानी करती है, कहना नहीं मानती, आपके सामने होती है, या किसी भी तरह की वो आपकी नाफरमानी करती है, तो पहला उसूल कुरान ने ये बयान किया है कि उसे आप समझाएं और उसे आप जो है वो अंजाम के जो है वो ख़तरनाक जो होने वाली चीज़ें हैं उससे उसको आगाह करें। नंबर दो, अगर समझाने से इस्लाह ना हो तो उसे अपने बिस्तर से अलग कर दें, उसे अपने बिस्तर से क्या करें, अलग कर दें, शायद उसको समझ आ जाए। नंबर तीन, इसके बाद भी सरकशी ख़त्म ना हो तो शरई हुदूद में रहते हुए मुनासिब सज़ा दी जाए। लेकिन आज की बीवियाँ अल्लाह की पनाह, मर्द मजलूम है, औरत हाकिम है। मर्द का क्या मजाल के वो औरत को आँख उठा के देखे, बेचारा मर्द तो घर में जिस मजलूमियत से ज़िंदगी गुजार रहा है। अल्लाह आज के मर्दों की मजलूमियत का खात्मा फरमाए। ये तैयबा मस्जिद के मिंबर में आपसे दुआएं आपको मिल रही हैं, बुलंद आवाज़ से कह दीजिए आमीन। लेकिन सारी बीवियाँ भी एक जैसी नहीं है, कुछ बीवियाँ अल्लाह वाली भी हैं जो अपने शोहरों का कहना मानती है, फरमा बरदारी करती हैं। लेकिन आज बदकिस्मती से मर्द औरत की जो है वो इमामत में इक्तदा कर चुका है, हालांकि अल्लाह ने मर्द को इमाम बनाया है कि औरत उसकी इक्तदा करे। अल्लाह के नबी ने फरमाया क़यामत की निशानियों में से ये भी निशानी है कि क़ुर्ब क़यामत के करीब औरतें हाकिम बन जाएंगी। मर्द औरतों के कहने पर सारे मामलात क्या है करेगा। ये आज के दौर में हो रहा है। बहरहाल एक बात थी आ गई। इसी तरह अल्लाह ताला ने वइन कुंतुम मर्दा औ अला सफरिन औ जा अहदुम मिनकुम मिनल गायति औ लमस्सुम निसा, यहाँ तहारत के मसाइल बयान फरमाए। मसलन जब नमाज पढ़नी हो या कुरान पाक की जो है वो तिलावत उसको हाथ लगाना हो, या कोई ऐसा मसला हो जहाँ तहारत की ज़रूरत हो तो वहाँ वुज़ू करना ज़रूरी है।
بعض حالات ایسے ہیں جہاں پر غسل کرنا فرض ہے، مثلا آدمی کو احتلام ہو گیا اور یا اپنی بیوی سے ملاقات کرے تو غسل جنابت فرض ہو جاتا ہے۔ اسی طرح عورت حیض و نفاس سے پاک ہو تو اس پر بھی غسل کیا ہے؟ فرض ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے آگے ایک نعمت کا ذکر فرمایا ہے، فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا۔ اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ وضو و طہارت کے لیے ایسی چیز کو پانی کے لیے قائم مقام کر دیا جو پانی سے بھی زیادہ آسانی سے حاصل ہو جاتی ہے، کیونکہ زمین اور مٹی ہر جگہ موجود ہے، اور تیمم کی نعمت صرف امت محمدیہ کی خصوصیت ہے۔ اس سے پہلے جتنی بھی امتیں آئی ہیں اللہ نے ان میں سے کسی کو یہ تیمم کی نعمت نہیں دی، یہ امت محمدیہ کو اللہ پاک نے خاص طور پہ عطا فرمایا کہ اگر پانی تم نہ پاؤ تو پھر کیا کر لو؟ تیمم کر لو۔ اور اس کی بہت سی اور بھی شرائط، خیر ابھی ہمارا یہ وہ نہیں موضوع نہیں ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اگر تمہارا کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے تو تم اللہ اس کے رسول کی جانب رجوع کرو۔ علماء کرام سے اجتہاد اور قیاس اس میں ثابت ہو رہا ہے، یعنی جب کوئی تمہارا آپس میں اختلاف ہو جائے تو علماء سے رجوع کرو، قرآن حدیث میں جو حکم ہوگا وہ تمہیں اس سے آگاہ کر دیں گے، وہی فیصلہ تمہارے لیے ہے اور اس کو دل و جان سے قبول کرو۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائے مغفرت کروانا، ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤک فاستغفروا اللہ واستغفر لهم الرسول، یہ آیت اگرچہ خاص واقعے میں منافقین کے بارے میں نازل ہوئی ہے لیکن اس کا حکم عام ہے۔ جو شخص رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہو جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے دعائے مغفرت کر دیں تو اس کی مغفرت ضرور ہو جائے گی۔ اس کی مغفرت کیا ہے؟ ضرور ہو جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیاوی حیات کے زمانے میں ہو سکتی تھی، اسی طرح آج بھی روضہ اقدس پر حاضری اسی کے حکم میں ہے، جیسا کہ ایک دیہاتی والا واقعہ جو ہے وہ مشہور ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وہ وصال کے بعد آیا تھا اور اس کو جب پتہ چلا کہ حضور کا وصال ہو گیا تو آپ کی قبر پہ حاضر ہوا اور آپ کی قبر کی مٹی اس نے اپنے بالوں میں ڈالی، کہا مجھ سے تو ظلم ہو گیا ہے اور میں تو آپ سے استغفار کے لیے آیا تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بشارت دی کہ اس میرے آنے والے سے کہو کہ اللہ تعالیٰ نے تیری خطا کو معاف فرما دیا ہے۔ تو آج بھی حضور کے روضہ اقدس پہ حاضری دی جائے اور حضور کی جو ہے وہ بارگاہ میں عرض کیا جائے کہ یا رسول اللہ ہم سے بہت قصور ہوئے، خطائیں ہوئی ہیں، تو آپ ہماری سفارش فرما دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھے ضرور تم بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا، فرمانے والا اور بہت زیادہ اپنے بندوں پر مہربانی اور رحم فرمانے والا پاؤ گے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انعام یافتہ لوگوں کے طبقات کا ذکر فرمایا ہے۔ جب ہم الحمدللہ پڑھتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں سیدھے راستے پہ چلا اور ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام فرمایا۔ تو وہ چار طبقات ہیں، ایک نبیوں کا، دوسرا صدیقین کا، تیسرا شہداء کا اور چوتھا صالحین کا۔ اسی کو صراط مستقیم کہتے ہیں۔ اسی کو کیا کہتے ہیں؟ صراط مستقیم کہتے ہیں، یعنی نبیوں کا راستہ اور صدیقین کا راستہ، شہداء کا راستہ، اولیاء صالحین کا راستہ، یعنی اولیاء صالحین کی سیرت، ان کے کردار، ان کے نقش قدم، ان کی تعلیمات کے مطابق آپ زندگی گزاریں تو اپنے آپ کو صراط مستقیم پہ سمجھیں۔ آج لوگ یہ کہتے ہیں کہ اولیاء کرام مزارات میں جاتے ہو کیا ملتا ہے؟ اللہ تو کہہ رہا ہے کہ ان کی مانو، ان کے مطابق زندگی گزارو، تم اپنے آپ کو صراط مستقیم پہ سمجھو۔ ارے ہم وہاں صراط مستقیم لینے جاتے ہیں، وہاں ہم کیا لینے جاتے ہیں؟ صراط مستقیم لینے جاتے ہیں۔ اسی طرح
وما کان للمؤمن ان یقتل مؤمنا الا خطا، اللہ تعالیٰ نے قتل کے احکام جو ہے وہ بیان فرمایا کہ مسلمان کی شان کے لائق نہیں کہ کسی دوسرے مسلمان کو قتل کرے مگر غلطی سے ہو جائے، تو بہرحال اس کے بہت سے احکام جو ہے وہ بیان کیے۔ اور اسی طرح وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ، گزشتہ آیات میں جہاد ہجرت کا بیان تھا، تو چونکہ ان دونوں میں خوف و خطر کا سامنا ہوتا ہے کیونکہ سامنے دشمن ہوتا ہے اور اس طرف مجاہدین ہوتے ہیں، تو ایسی حالت میں نماز پڑھنی ہو تو اسے نماز صلاۃ الخوف کہتے ہیں، نماز خوف۔ اس کی ادائیگی کا طریقہ بھی جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے شریعت میں۔ تو اس آیت میں دو چیزوں کو بڑا اس خوف و خطر کا سامنا ہوتا ہے جس کی وجہ سے صلاۃ خوف اور قصر کی نوبت پیش آتی ہے، اس لیے یہاں صلاۃ الخوف اور صلاۃ قصر کا ذکر کیا گیا ہے، اور اس کی جو تفصیلات ہے وہ کتب فقہ میں موجود ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقین کی ذہنی کیفیت کو بیان کیا ہے، مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، اللہ تعالیٰ نے منافقین کی حالت بیان فرمائی کہ منافقین نہ ادھر کے ہوتے ہیں نہ ادھر کے ہوتے ہیں، درمیان میں درمیان میں پھنسے پڑے ہوتے ہیں، جو ہی دین میں کوئی فائدہ دیکھا ادھر لپٹ گئے، دنیا میں کوئی فائدہ دیکھا ادھر دوڑ گئے۔ یہ منافق کی علامت ہے، ایک جگہ ٹھہراؤ منافق کی طبیعت میں نہیں ہوتا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے 5ویں پارے کے آخر میں عذاب سے بچنے کا نسخہ عطا فرمایا ہے، وہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اگر تمہارا عقیدہ ٹھیک ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر کرو تو اللہ تمہیں عذاب کیوں دے گا۔ معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے، ایک تو آپ کا عقیدہ درست ہونا چاہیے اور دوسرا جو ہے وہ آپ کو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر گزار ہونا چاہیے، شکریہ اس کا ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح پارہ نمبر 6 ظلم ختم کرنے کا قانون اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم، اگر کوئی شخص کسی پر ظلم کرتا ہے اور وہ ظالم کسی کو شکایت وہ ظالم کی کسی کو مظلوم شکایت کرتا ہے یا عدالت میں چارہ جوئی کرتا ہے تو یہ عدل اور انصاف ہے، جرائم اور ظلم کے بند ہونے کا سبب ہے۔ مظلوم کا آواز اٹھانا اور کسی کو شکایت کرنا یہ غیبت بھی نہیں ہے، اور لیکن اگر مظلوم صبر کرے اور معاف کر دے تو آخرت میں اسے بڑا اجر ملے گا۔ اسی طرح یہود کے دعویٰ کی تردید کی کہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم بل رفعہ اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما، یہودیوں کا دعویٰ تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی تردید فرمائی کہ یہودیوں نے نہ تو عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کیا اور نہ ہی سولی پر چڑھایا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بحفاظت آسمانوں پر اٹھا لیا ہے۔ اہل سنت و جماعت کے ہاں قرب قیامت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کا جو عقیدہ ہے یہ قطعی اور اجتماعی ہے۔ عقیدہ تثلیث کی تردید، ولا تقولوا ثلاثہ انتہوا خیر لکم، نصارہ عیسائیوں کے 3 فرقے تھے، ایک کہتا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام خود خدا ہیں، العیاذ باللہ، یعنی ان کا یہ عقیدہ تھا۔ 3 گروہ میں سے ایک کا عقیدہ کیا تھا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو وہ خدا مانتے تھے۔ نمبر 2 دوسرا فرقہ کہتا تھا عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں، العیاذ باللہ۔ اور تیسرا کہتا تھا کہ 3 میں سے تیسرے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ، روح القدس اور عیسیٰ علیہ السلام تینوں کا مجموعہ خدا ہے۔ کیا؟ اللہ تعالیٰ، روح القدس اور عیسیٰ علیہ السلام، ان تینوں کے مجموعے کا نام اللہ ہے، العیاذ باللہ۔ یہاں ان کے عقیدہ تثلیث کی تردید فرمائی کہ عیسیٰ علیہ السلام حضرت مریم علیہ السلام کے بطن مبارک سے پیدا ہوئے ہیں، بشر اور خدا کے سچے رسول ہیں، یعنی عبد ہیں، مخلوق ہیں اس کی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے
सूरह माइदा, यानी अरबी में माइदा दस्तरखान को कहते हैं। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी, या अल्लाह माइदा यानी दस्तरखान आसमान से नाजिल फरमा, इसलिए इस सूरत का नाम माइदा है। इस सूरत में हलाल और हराम चीजों का तफसील के साथ जिक्र फरमाया गया है। अहद पूरा करना यानी वादा पूरा करने का हुक्म है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, अल्लाह ताला ने ईमान वालों को हुक्म दिया कि मुआहिदात को जरूर पूरा करो। उनसे मुराद वो मुआहिदात हैं जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों से ईमान इताअत के मुतालिक हैं, या मुराद वो मुआहिदात हैं जो लोग आपस में एक दूसरे से कर लिया करते हैं। बहरहाल इसमें हुक्म यह है कि जो अल्लाह से आप लोगों ने वादा किया है वो भी पूरे करें, जो बंदों से आपस के मुआहिदे हैं, वादे हैं, उनको भी आप क्या करें, पूरा करें। यही मोमिन की शान है। 9 चीजों की हुर्मत का बयान फरमाया है। मुर्दार, बहने वाला खून, खिंजीर वो जानवर जिस पर गैरुल्लाह का नाम लिया गया, जो जानवर गला घूट कर हलाक किया गया, जो सख्त ज़र्ब के जरिए से यानी उसको कोई ऐसी सख्त चीज मारी जिसके जरिए से वो हलाक किया गया, या जो ऊपर से नीचे लड़कता हुआ गिर कर मर गया, जो किसी टक्कर और तसादुम से हलाक हो गया, या जिसे किसी दरिंदे ने जानवर ने फाड़ दिया और वो मर गया, तो उनका खाना हराम है। ये 9 जानवर बताएं, इनका खाना हराम है। अलबत्ता इज़्तिरार की हालत में, जब जान को खतरा लाहिक हो और कोई हलाल चीज मौजूद ना हो, तो फिर जान बचाने के लिए जरूरत के तहत थोड़ा सा लिया जाए जिससे जान बच जाए, तो ये मुर्दार खाया जा सकता है। यानी ऐसी हालत में जब आपके पास हलाल मौजूद नहीं है और आपने अगर कुछ ना लिया तो आपकी जान चली जाएगी, तो फिर ऐसी सूरत में थोड़ा सा ले लें जिससे आपकी जान क्या है, बच जाए। इसी तरह दीन की तकमील का ऐलान फरमाया। ये कुरान की सबसे आखिरी आयत है। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ये अल्लाह ताला ने यौम अरफा, मैदान अरफात में ऐलान फरमाया। अल्लाह ताला ने अपने नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दीन को कामिल फरमा दिया। दीन के मुकम्मल होने का माना यह है कि अल्लाह ने कुछ मसाइल कुरान करीम में बयान फरमाए, कुछ अहदीस में, और कुछ मसाइल के लिए कुरान व हदीस में उसूल बता दिए, जिनकी रोशनी में बाकी मादा मसाइल को निकाला जाएगा। और इन मसाइल को निकाल कर देने के लिए अल्लाह ताला ने उम्मत को फुक़हाए किराम अता फरमाए हैं। तो आज सवा सिपारा हमारा ये मुकम्मल हुआ, तो इंशाअल्लाह कल हमारे कोशिश ये करेंगे कि 7 सिपारे मुकम्मल हो जाएं। आप हजरात का ज़ौक़, आप हजरात की मोहब्बत, आप हजरात का जम के बैठना, ये इसको मैं सलाम पेश करता हूँ कि तरावी में भी टाइम अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काफ़ी सारा लग जाता है और 1.5 घंटा तकरीबन हमारा लग जाता है। उसके बावजूद आप यहाँ बैठ के खुलासा सुनते, ये आपका कुरान से एक मोहब्बत का ताल्लुक का सबूत है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह आपको कुरान पाक के एक एक हर्फ का नूर अता फरमाए, और जो खुलासा हम बयान कर रहे हैं अल्लाह इसकी आपको बरकत भी नसीब फरमाए। अच्छा, आपसे एक अर्ज ये करनी है कि ये जो खुलासा मैं बयान करता हूँ आपको समझ भी आता है या? हाँ, सारे बोले आता है समझ में? अल्हम्दुलिल्लाह, आमीन, अल्हम्दुलिल्लाह। या अल्लाह, हमारा आज का दर्स अपनी बारगाह में कबूल फरमा, आज की तरावीह कबूल फरमा, नमाज इशा कबूल फरमा, सूरह मुल्क शरीफ तिलावत कबूल फरमा, एक एक हर्फ का नूर अता फरमा। यहाँ बैठने वालों पर कुरान की शफाअत को वाजिब फरमा दे, अपने महबूब की शफाअत वाजिब फरमा दे। रमजान मुबारक का रहमत वाला महीना है, रहमत वाले अपने हबीब, अपने महबूब का दीदार नसीब फरमा। या अल्लाह, रमजान मुबारक में हमें उम्र की सआदत नसीब फरमा, हज की सआदत नसीब फरमा। या अल्लाह, हम मानते हैं हमारे पास वसाइल नहीं, लेकिन तेरे यहाँ तो किसी चीज़ की कमी नहीं। मेहरबाना कोई ऐसे असबाब पैदा फरमा, तैयबा मस्जिद से रमज़ान मुबारक में काफिला जाए, वहीं सारों इफ्तार करे, वहीं पर या अल्लाह तरावी हो, वहीं पर तेरे महबूब की बातें हों। या अल्लाह, ये सआदत भी हमें अता फरमा। या अल्लाह, हमारी दुआएं कबूल फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन। ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलामु अलैकुम।
ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਉਸ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ਸੋਹਣਾ करें, बेल है, आइकन पे भी क्लिक करें अल्लाह ताकि मेरा आप रोजाना अच्छी वीडियो सोहना देखें है। और वीडियो को लाइक करके बताएं कि आप हमारे चैनल को पसंद करते हैं। रिज़्क भी देंदा है, नाल ऐब भी कजदा है।